बड़े ऑर्गेनाइज, वेरी पीसफुल। देखिए कितनी खूबसूरती के साथ वो खुदावन की जो आलमगीर दावत है ना भाई साहब जी, कि आए मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। आराम दूंगा। तो ये एक यूनिवर्सल इनविटेशन है। यू आर ऑल वेलकम। आप जो कोई भी हैं, जिस मजहब से भी आपका ताल्लुक है, जिस खानदान से भी आपका ताल्लुक है, खुदावन आपको अपने पास बुलाता है, क्योंकि वो किसी की हलाकत नहीं चाहता। ये चाहता है सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। वक्त हो गया खुदावन के पाक कलाम का। टाइम कीपिंग वेरी इंपॉर्टेंट। तो देखिए खुदावन के जिंदा पाक कलाम को, मुकद्दस मत्ती का अंजीली बयान, उसका 24 बाब, पहली आयत से लेकर 14 आयत तक। सफा नंबर 28 पर है उर्दू की बाइबल में। गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर 24 वर्स 1 टू 14। आइए खुदा उनका खूबसूरत पाक कलाम तिलावत करते हैं। आप अपनी बाइबल को लें और इस वेद को हम मिलकर तिलावत करते हैं। यूं लिखा है खुदा उनके खूबसूरत पाक कलाम में, और यीशु हैकल से निकलकर जा रहा था कि उसके शागिर्द उसके पास आए ताकि उसे हैकल की इमारतें दिखाएं। उसने जवाब में उनसे कहा, क्या तुम इन सब चीजों को नहीं देखते? मैं तुमसे सच कहता हूं कि यहां किसी पत्थर पर पत्थर बाकी ना रहेगा जो गिराया ना जाएगा। और जब वो जैतून के पहाड़ पर बैठा था, उसके शागिर्दों ने अलग उसके पास आकर कहा, हमको बता कि ये बातें कब होंगी, और तेरे आने और दुनिया के आखिर होने का निशान क्या होगा? यीशु ने जवाब इनसे कहा कि खबरदार, कोई तुमको गुमराह ना कर दे, क्योंकि वो तेरे मेरे नाम से आएंगे और कहेंगे मैं मसीह हूं, और बहुत से लोगों को गुमराह करेंगे, और तुम लड़ाइयां और लड़ाइयों की आवाज सुनोगे। खबरदार, घबरा ना जाना, क्योंकि इन बातों का वाक़या होना जरूर है, लेकिन उस वक्त खात्मा ना होगा। क्योंकि कौम पर कौम और सल्तनत पर सल्तनत चढ़ाई करेगी, और जगह जगह काल पड़ेंगे और भूचाल आएंगे। लेकिन ये सब बातें मुसीबतों का शुरू ही होंगी। उस वक्त लोग तुमको ऐजा देने के लिए पकड़वाएंगे और तुमको कत्ल करेंगे, और मेरे नाम की खातिर सब कौमें तुमसे अदावत रखेंगी। और उस वक्त बतेरे ठोकर खाएंगे और एक दूसरे को पकड़वाएंगे और उससे अदावत रखेंगे, और बहुत से झूठे नबी उठ खड़े होंगे और बतेरों को गुमराह करेंगे, और बेदीनी के बढ़ जाने से बतेरों की मोहब्बत ठंडी पड़ जाएगी। मगर जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वो निजात पाएगा। और बादशाही की इस खुशखबरी की मुनादी तमाम दुनिया में होगी, तब ताकि सब कौमों के लिए गवाही हो, तब खात्मा होगा। खुदावन के अजीम बाबरकत ला तब्दील पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए जी हम सब दुआ मांगे। मैं वैसे तो आपका बेहद शुक्रगुजार हूँ गिलबर्ट साहब कि आप इतनी जो मुश्किल जो है ना, एक मरहला जो होता है ये, उस काम को आप सर अंजाम देते हो, क्योंकि पूरा हफ्ता जो मैं स्टडी और दूसरे जो हमारे अजीज जो स्टडी देते हैं उसको कंक्लूड करना जो है ना, जिसे कहते हैं ना, दरिया को कूजे में बंद करना, ये आप पे जिम्मेदारी आ जाती है। तो थैंक यू, थैंक मैंने यू। भैया दुआ कीजिए खुदा के खादम के लिए कि वो इस सब्जेक्ट को जो कि हम सेकंड कमिंग के हवाले से पिछले दिन में सीख रहे थे, आज वो बताएंगे कि इस दौर में जो पाक रूह का जो काम है वो क्या है, स्पेशली इन दिस क्राइसिस इन दिस 21st सेंचुरी, व्हाट इज द रोल ऑफ द होली स्पिरिट इन दिस वर्ल्ड। तो आइए दुआ मांगे। तेरा खुदावन तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू दानिश और हिकमत का सचश्मा है। इस वक्त खुदावन हम तेरे खादम के लिए, पादरी गिलबर्ट साहब के लिए तेरे पाक रूह की मामूरी चाहते हैं। खुदावन तेरा शुक्र अदा करते हैं इनकी सारी कमिटमेंट के लिए, सारी डेडिकेशन के लिए, और इस सारी बरकत के लिए जो तूने उन्हें दी है, ताकि तेरे कलाम को तेरे लोग के साथ बांट सकें। खुदावन तूने उनके कलीसिया को बरकत दे, उनके घराने को बरकत दे, और जितने भी बहन भाई अजीज इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं, इस बात में शामिल हैं, उन सबके साथ हो अपने पाक रूह से मामूल कर, यीशु के कातर नाम में। आमीन। जी भाई साहब जी, ओवर टू यू। जो पहली दफा आज प्रोग्राम को देख रहे हैं, बहुत सारे लोग हैं, और मैं उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। तो इससे पहले कि भाई साहब पाक कलाम पेश करें, मैं मुख्तसरन से उनका तारफ ये करवाना चाहता हूँ कि भाई साहब जो है वो एंग्लिकन चर्च में बिकर हैं, और वॉल्सल में खुदा की खिदमत करते हैं। उनके पास 3 चर्चेज हैं, और ओरिजिनली ही इज फ्रॉम कराची पाकिस्तान, और एक बड़े अरसा से वो खुदा की खिदमत सरगर्म अमल है। जबरदस्त खुदा के खादम इवेंजलिस्ट हैं, खुदा की खिदमत करते हैं।
تو آئیے ہم ان سے خدا کا پاک کلام سنتے ہیں. جی بھائی صاحب جی. تھینک یو ویری مچ پادری صاحب. میں خدا کا شکر کرتا ہوں آج پھر آپ کے ساتھ یہاں موجود ہوں، اور آپ کی اس بڑی خوبصورت منسٹری کے لیے میں خدا کا شکر کرتا ہوں. بائبل ٹی وی گلوبل کے لیے میں خدا کا شکر کرتا ہوں، اور اس پارٹنرشپ کے لیے جو کہ ہمارے بیچ میں کئی سالوں سے ہے، اور آج بھی آپ نے ہمیں اس خدمت کا حصہ بنایا، تو اس کے لیے میں خدا کا شکر کرتا ہوں. اور میرے عزیز بہنوں اور بھائیوں، آج صبح جو پیغام خداوند نے مجھے دیا ہے، اور وہ پیغام پادری صاحب نے گزشتہ کئی دنوں سے آلریڈی اس کا آغاز کر دیا ہے، اور پادری صاحب نے اینڈ ٹائمز کو اس مرتبہ سبجیکٹ بنایا ہے. اور آج کا جو مضمون مجھے پادری صاحب نے دیا ہے وہ ہے امپورٹنس آف دا ہولی اسپرٹ ان دی اینڈ ٹائم. خدا کا جو پاک روح ہے اس کی ہماری زندگی میں ان آخری ایام میں، آخری زمانہ میں کیا اہمیت ہے. خدا کا پاک روح ہماری کس طرح ان حالات میں، مشکل حالات میں مدد کر سکتا ہے. اور اس کے لیے جو حوالہ ابھی آپ کے سامنے پڑھا گیا، مقدس متی رسول کی معرفت انجیل اس کا 24 باب، اگر آپ کے پاس خدا کا کلام ہے اس کو اگر آپ کھول کے رکھیں تو ہمارے لیے آسانی ہوگی اس کو فالو کرنے میں. میں صرف بریف انٹروڈکشن دوں گا واٹ از ہیپننگ اراؤنڈ دا ورلڈ. اس وقت دنیا میں ہو کیا رہا ہے. جب پادری صاحب نے یہ مضمون دیا تو میرا جو ذہن ہے، میری جو آنکھیں ہیں وہ چاروں طرف گھوم رہی ہیں، دنیا میں کیا ہو رہا ہے. جب ہم اینڈ ٹائمز کی بات کرتے ہیں، وی ڈونٹ ہیو ٹو ویٹ فار فردر 10 years or 100 years or 1000 years. End times is already here. We are living in the end times. اور آج خدا کے پاک کلام کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح، پادری صاحب گئے ہیں ہولی لینڈ، اور میں بھی گیا ہوں، اور بہت سارے بہن بھائی گئے ہیں. آپ کے ذہن میں میں تھوڑا سا وہ نقشہ لانا چاہتا ہوں کہ جب ہم جو جروسلم ٹیمپل ہے، جو اب تو وہ ٹیمپل نہیں ہے وہاں پہ، لیکن سیکنڈ ٹیمپل جو ہے اس کی ڈسٹرکشن کے بارے میں خداوند یسوع مسیح نے پیشن گوئی کی تھی. اور جب خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے ساتھ ہیکل سے نکل کر کوہ زیتون کی طرف، زیتون کے پہاڑ کی طرف واک کر کے جا رہے تھے، اور ٹیمپل کے بیچ میں اور جو زیتون کا پہاڑ ہے اس کے بیچ میں ایک ویلی ہے، اس کو قدرون ویلی کہتے ہیں، اور وہاں سے گزر کر وہ دوسری طرف جاتے ہیں. اور جب وہ ہیکل سے نکل رہے تھے تو اس کے شاگردوں نے اس سے کہا، خداوند تو دیکھتا ہے کہ یہ کتنی خوبصورت عمارتیں ہیں؟ اور خداوند نے کہا، ہاں تم بھی دیکھ رہے ہو یہ بڑی خوبصورت عمارتیں ہیں، لیکن میں تم سے کہتا ہوں کہ یہاں پہ ایک پتھر پر دوسرا پتھر باقی نہیں رہے گا. ڈسٹرکشن ہو جائے گی، تباہ ہو جائے گا یہ. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ قدرون کی ویلی سے گزر کر زیتون کے پہاڑ پر آتے ہیں، اور جب وہ خداوند کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں تنہائی میں، پھر وہ خداوند جو ورس 3 ہے، چیپٹر 24 ورس 3، میتھیو 24 ورس 3 میں لکھا ہے، اور جب وہ زیتون کے پہاڑ پر بیٹھا تھا اس کے شاگردوں نے الگ اس کے پاس آ کر کہا، ہم کو بتا کہ یہ باتیں کب ہوں گی، اور تیرے آنے اور دنیا کے آخر ہونے کا نشان کیا ہوگا. یہ سوال ہے جو کہ شاگردوں نے پوچھا تھا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ آلریڈی جو خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا ہیکل کے بارے میں، وہ پیشن گوئی پوری ہو چکی ہے. 40 سال کے بعد 70 AD میں the second temple was destroyed. اب بات آتی ہے، یہ اینڈ ٹائم کی بات ہو رہی ہے کہ دنیا کا خاتمہ کب ہوگا اور اس کا کیا نشان ہے. تو جو نشانیاں خداوند یسوع مسیح نے بتائی ہیں ان میں ورس 4 میں لکھا ہے، یسوع نے جواب میں ان سے کہا، خبردار کوئی تم کو گمراہ نہ کر دے، کیونکہ بتیرے میرے نام سے آئیں گے اور کہیں گے کہ میں مسیح ہوں، اور بہت سے لوگوں کو گمراہ کریں گے. اور یہ بات آپ دیکھ لیں کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ جو باتیں اپنے شاگردوں کو فرسٹ سینچری میں کہی تھی، آج 21 سینچری میں بھی یہ باتیں بالکل برحق ہیں. آج بھی جو خداوند یسوع مسیح کے شاگرد ہیں، چرچ ہے، وہ وہی چیزیں فیس کر رہا ہے جو خداوند یسوع مسیح نے اپنے فرسٹ ڈسائپل سے کہی تھی.
یو ول فیس آل دیز تھنگس. اور آج ان چیزوں کو ہم ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں. اور جب خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تم یہ جو چیزیں ہیں، جب جو جھوٹے نبی آئیں گے وہ اپنے آپ کو کہیں گے مسیح ہے، لوگ اس کے پیچھے لگ جائیں گے. اور آج یہ چیزیں ہم ہوتی دیکھتے ہیں. اور پھر وارز اور رومرز آف وارز، وہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جنگیں بھی ہو رہی ہیں، اور جنگ کی جو افواہیں ہیں، وہ جھوٹی جو فیک نیوز ہیں، وہ بھی ہم دیکھتے ہیں آ رہی ہیں. اور پھر اور جو اب خداوند یسوع مسیح نے اس میں ایڈ کیا کہ کیونکہ قوم پر قوم اور سلطنت پر سلطنت چڑھائی کرے گی، جگہ جگہ کال آئیں گے، بھونچال آئیں گے، اور یہ مصیبتوں کا یہ باتیں خداوند یسوع مسیح نے ان کو بتائیں. یہ جو ہے پہلا حصہ جو ہے یہ ہے دنیا میں کیا ہو رہا ہے. پھر خداوند یسوع مسیح نے بتایا کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا، شاگردوں کے ساتھ جو خداوند یسوع مسیح کے فالوورز ہیں، وہ ان اینڈ ٹائمز میں کیا چیزیں فیس کریں گے. اور اس کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں، ورس 9 میں لکھا ہے، دین یو ول بی ہینڈڈ اوور ٹو بی پرسیکیوٹڈ اینڈ پٹ ٹو ڈیتھ اینڈ یو ول بی hated by all nations because of me. اور آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسیحیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. یہ تمام چیزیں ساری دنیا میں ہو رہی ہیں، کسی ایک حصے میں نہیں ہو رہی دنیا کے، بلکہ دنیا کے تمام حصوں میں جو کرسچن کی پرسیکیوشن ہے وہ جاری ہے. اور پھر لکھا ہے at that time many will turn away from the faith and will betray and hate each other. اور اس کا رزلٹ کیا ہوگا؟ بہت سارے لوگ اپنے ایمان سے گمراہ ہو جائیں گے، وہ انکار کر دیں گے مسیح کا. اور پھر یہ ہوگا کہ وہ ایک دوسرے سے نفرت کریں گے. جو محبت ہے وہ ٹھنڈی پڑ جائے گی. بیکاز آف دا انکریز آف ویکڈنس دا لو آف موسٹ ول گرو کولڈ. شاگردوں کی، لوگوں کی محبت جو ہے ٹھنڈی پڑ جائے گی آپس میں، ایک دوسرے کے لیے، خدا کے لیے، چرچ کے لیے. اور یہ ہے بہت ہی خطرناک چیز جو کہ آج ہم چرچز میں ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں. خداوند یسوع مسیح نے یہ باتیں ان کو بتا دی تھی. آج ہم دیکھیں گے، پادری صاحب نے بڑی خوبصورتی سے ڈیورنگ دا ویک ہمیں ان چیلنجز کے بارے میں بتایا، کس طرح سے آج لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے. چرچز جو ہے وہ خالی ہو رہے ہیں، لوگ جو ہے خدا کو ایمان سے برگشتہ ہو رہے ہیں، کیونکہ یہ تمام چیزیں جو خداوند یسوع مسیح نے 2000 سال پہلے کہی تھی وہ آج ہو رہی ہیں. آج ہم جس چیز پر غور کرنے جا رہے ہیں وہ ہے دی امپورٹنس آف دا ہولی اسپرٹ ان دا اینڈ ٹائمز. یہ آج کا جو دور ہے جس میں اس وقت چرچ ہے، یہ جو پرسیکیوشن ہے خاص طور پر اس کے حوالے سے. اور دوسرا جو مشن جو ہے، آج کی جو ہماری ریڈنگ ہے اس کا جو آخری حصہ ہے اس کو میں آپ کے لیے پڑھ دینا چاہتا ہوں. میتھیو 24 اور ورس 11 میں لکھا ہے، بہت سے جھوٹے نبی اٹھ کھڑے ہوں گے اور بتیروں کو گمراہ کریں گے، اور بے دینی کے بڑھ جانے سے بتیروں کی محبت ٹھنڈی پڑ جائے گی، مگر جو آخر تک برداشت کرے گا وہ نجات پائے گا. اور بادشاہی کی عشق خوشخبری کی منادی تمام دنیا میں ہوگی، تب سب قوموں کے لیے گواہی ہو، تب خاتمہ ہوگا. تو میرے عزیزو، یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے باوجود جو منادی ہے، جو گوسپل کا جو میسج ہے، اس کو تمام قوموں تک پہنچنا ضروری ہے. اور اس کے لیے وی نیڈ دا پاور آف دا ہولی اسپرٹ. خداوند یسوع مسیح نے ایکٹس ہم پڑھتے ہیں، ایکٹس چیپٹر 1 ورس 8 میں لکھا ہے کہ جب تک when the Holy Spirit will come you will be my witnesses not in Jerusalem or Judea but to the ends of the earth. تو یہ چیزیں تو ہوں گی، یہ پرسیکیوشن بھی ہوگی، تمام کے تمام جو مشکلات ہیں، پریشانیاں ہیں وہ ہوں گی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ خدا نے اپنا پاک روح دیا ہے تاکہ جب تک خداوند آ نہیں جاتا، جب تک ان چیزوں کا خاتمہ نہیں ہوتا، جو خوشخبری کا پیغام ہے، جو گوسپل میسج ہے، وہ لوگوں کو پہنچایا جائے گا. اور اس کے لیے ہمیں خدا کے پاک روح کی ضرورت ہے. تو پہلی بات جو ہے، اینڈ ٹائمز میں چرچ کو اپنے مشن کو جاری رکھنے کے لیے، اس کو کنٹینیو کرنے کے لیے ہمیں خدا کے پاک روح کی ضرورت ہے. دوسری چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں، ان تمام مشکلات میں، پریشانیوں میں، جب اریسٹ کیے جائیں گے لوگ، جو پرسیکیوشن ہے، اس کے حوالے سے میں ایک ورس جو ہے وہ میں میتھیو چیپٹر 10 اور اس کی ورس 18، متی کی انجیل اس کا 10واں باب اس کی 18 میں لکھا ہے،
On my account you will be brought before governors and kings as witnesses. उनके लिए गवाही होगी. And टू दी जेंटाइल, जो गैर अक़वाम है उनके लिए हमारी जो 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 परसिक्यूशन है उसके जरिए से खुदा अपना काम करेगा. हम उनके गवाही के तौर पर जो है इन चीजों को फेस करेंगे. और फिर लिखा हुआ है, बट व्हेन दे अरेस्ट यू डू नॉट वरी अबाउट व्हाट टू से और हाउ टू से. जब तुम्हें पकड़वाया जाएगा तो तुम्हें फिर ये फिक्र करने की जरूरत नहीं कि अब क्या कहना है. At that time you will be given what to say, for it will not be you speaking, but the Spirit of your Father speaking through you. जब हम पकड़े जाएंगे, जब हमें पेश किया जाएगा अदालतों में, तो हमें फिक्र करने की जरूरत नहीं है कि हमें उनको क्या जवाब देना है. उसके लिए खुदा का पाक रूह है. This is the importance of the Holy Spirit in these difficult times, in this challenging times. The Spirit is given to us. खुदा का पाक रूह वहां मौजूद होगा जब जब भी उसके लोग परसिक्यूट किए जाएंगे, उनको अदालतों में घसीटा जाएगा, तो खुदा का पाक रूह जो है वो हमारी मदद के लिए मौजूद होगा. तीसरी बात जो है वो ये है कि हमारी जो निजात है उसकी तकमील जो है वो कैसे होगी. और उसके लिए भी एक हवाला जो है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं. वो है रोमन्स चैप्टर 8 वर्स 11. यहाँ पे लिखा है, एंड इफ द स्पिरिट ऑफ हिम हु रेज्ड जीसस फ्रॉम द डेड इज लिविंग इन यू, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of the Spirit who lives in you. खुदा ने जिस कुदरत से, जिस इख्तियार से यीशु को मुर्दों में से जिंदा किया, वही इख्तियार, वही पावर खुदा का पाक रूह जो है वो मुझे और आपको दिया गया है, और वही हमें भी जिंदा करेगा. तो हमारी निजात की जो तकमील है, कंप्लीशन है, यानी हमारा मुर्दों में से जिंदा किया जाना खुदावंद यीशु मसीह के आने पर, वो भी हमें यकीनी बनाता है यहाँ पे. क्योंकि खुदा का पाक रूह जिससे कि खुदा ने यीशु मसीह को मुर्दों में से जिंदा किया, वही हमारे अंदर काम कर रहा है. वो चर्च को दिया गया है. ये वही पावर है, वही कुव्वत है जिसके जरिए से आज चर्च दुनिया में मिशन का काम कर रहा है. जो मिशनरीज हैं उनको खुदा ने एम्पावर किया हुआ है. लोग बड़ी दिलेरी से अपनी जानों की परवाह किए बगैर दुनिया में जाकर आज जो खुशखबरी का पैगाम लेकर जा रहे हैं. तो आज हम जिस चीज पे गौर करते हैं वो है द पावर. खुदा ने अपनी इस कुव्वत से, अपने इख्तियार से उसने चर्च को आज तक कायम रखा है. बहुत सारे लोग कहते हैं जी चर्च तो खत्म हो गया, चर्च इज डाइंग, चर्च जो है वो तबाह हो रहा. आपको मैं बताना चाहता हूं कि चर्च को चलाने वाला कोई पादरी या बिशप नहीं है. चर्च को चलाने वाला खुदा का पाक रूह है. खुदा का पाक रूह दिया गया है मसीहों को ताकि वो इस मिशन को जारी रखें, जो खुदा ने मिशन यीशु मसीह को दिया था, जो मिशन यीशु मसीह लेके आए थे. आज इस आखिर जमाने में वी आर इन द एंड टाइम्स. हमें और वेट नहीं करना एंड टाइम का. एंड टाइम तो शुरू हो चुका है. खुदावंद यीशु मसीह किसी वक्त भी आ सकता है, लेकिन उसके लिए जो आखिरी बात जो खुदावंद यीशु मसीह ने कही है इस आज के पैसेज में वो कहा है, और बादशाही की इस खुशखबरी की मुनादी तमाम दुनिया में होगी ताकि सब कौमों के लिए गवाही हो. आज हमें उस मिशन को लेकर चलना है. जहां जहां भी हम हैं दुनिया के किसी भी हिस्से में, हमें डरने की जरूरत नहीं है. पादरी साहब ने बड़ा खूबसूरत पैगाम दिया था, वी डोंट नीड टू बी फेयरफुल. हमें खौफजदा होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि खुदा का पाक रूह हमारे पास है. खुदा का पाक रूह हमें दिया गया इसी मकसद के लिए कि हमारे अंदर किसी किस्म का खौफ नहीं आना चाहिए, डर नहीं आना चाहिए. हमें अपने ईमान से कभी भी इनहराफ नहीं करना चाहिए, मुनकर नहीं होना चाहिए, डिनाई नहीं करना चाहिए. दिलेरी से अपने ईमान को हमें लोगों के सामने कन्फेस करना चाहिए, बताना चाहिए. और आज मेरी दुआ है, जैसा कि पाजी साहब ने हमें इन पिछले तमाम दिनों में जो टीचिंग दी है हमें परसिक्यूशन के हवाले से, एंड टाइम्स के हवाले से, चर्च ये तमाम चीजें फेस करेगा, बट वी आर नॉट अलोन.
The Holy Spirit is with us. खुदा हमारे साथ है, खुदा का पाखरू हमारे साथ है, खुदा का पाखरू हमारी मदद करेगा, हमारी रहनुमाई करेगा, ताकि हम इन चैलेंजेस को मीट कर सके, इसमें भाग ना जाएं, डर ना जाएं, खौफजदा ना हो जाएं, ईमान से बरगश्ता ना हो जाएं। झूठे नबी आएंगे, बहुत सारे लोग आएंगे जो चर्चिज में आके खराबी पैदा करेंगे। ये सारे का सारा इब्लीस का काम है, जो वो शुरू से खुदा के लोगों के खिलाफ करता आया है, चर्च के खिलाफ करता आया है। लेकिन हमें डरने की जरूरत नहीं है, हमें खौफजदा नहीं होना, बल्कि इस मिशन को जारी और सारी रखना है। खुदावंद आपको और मुझे इस कलाम के वसीले बड़ी बरकत दे। आमीन। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द जी लॉर्ड। भाई साहब जी, क्या बात है, बड़ी खूबसूरती से आपने जो लोगों को इनकरेज किया, हम सबको के हमें खौफजदा होने की जरूरत नहीं है। दो बातें, इट्स अ काइंड ऑफ रिफ्लेक्शन आपके जो इस सारे टीचिंग में से। एक तो ये कि थोड़ा सा हमें इस बारे में मजीद बताइए कि जो एक मिसअंडरस्टैंडिंग है अबाउट द पावर ऑफ गॉड, जो होली स्पिरिट जो है, हम चूंकि ट्रिनिटी को मानते हैं, तो जो खुदावंद का पाक रूह है, उसके बारे में भी हम मजीद जरा थोड़ा सा देखते हैं, अभी हमारे पास टाइम है। जी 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 जी, दूसरा जरूर। जो है कि जब हम बात करते हैं, आपने फरमाया कि कलीसिया जो है वो खुदावंद के लोग जो हैं उनको जो है परेशान नहीं होना है। तो औरुल कुदस के बारे में जो एक गलत फहमी पाई जाती है कि जी ये एक पता नहीं कोई जस्ट लाइक इलेक्ट्रिसिटी या ऐसी कोई पावर है, बल्कि ये तो खुदा का जो है वो पाक रूह है ना। तो ये खुदा का पाक रूह है, और जी कलीसिया जो है ये खुदावन का बदन है। जी तो उसके अंदर खुदावन जो है वो सुकूनत करता है अपने पाक रूह के जरिए। और आपने बड़ी अच्छी ये बात की कि इस एंड टाइम में हमें खुदावन के पाक रूह की शिद्दत से जरूरत है। और खुदावन यीशु मसीह ने इसीलिए अपने शागिर्दों से कहा कि जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास न मिले, तुम यरूशलेम में ठहरे रहना। तो क्या वजह है भाई साहब जी, क्या चर्च के अंदर लोगों को इस बारे में प्रीच नहीं किया जाता, बताया नहीं जाता कि पाकरू क्या है और कलीसिया क्या है? क्योंकि उस पर लिखा है कि आलम अरवाह के दरवाजे गालिब नहीं आएंगे। तो अभी आपने बड़ी अच्छी बात की कि जो लोग कहते हैं नहीं चर्च जो है वो खत्म हो रहा है, चर्च जो है बंद हो रहे हैं, उसके डिफरेंट वजूहात हैं, है ना? क्योंकि इतने बड़े टाइटैनिक किस्म के चर्च बने, और अब उनको मेंटेन करना, उनकी निगहदाश्त करना, दैट्स बियॉन्ड अवर लिमिटेशन। yeah, अखराजात जो हैं वो लोग बर्दाश्त नहीं कर सकते। they तो are the church buildings basically, not बेसिकली the church itself. तो अभी बहुत सारे लोग जो है मीडिया में इन बातों को लेकर, देखे जी इंग्लैंड में जो है ना जी वो कलीसिया खत्म हो रही है, वहां पर जो चर्चेज बिक रहे हैं और मॉस्क में चेंज हो रहे हैं जी, गुरुद्वारे बन रहे हैं, तो ये तो ऐसी बातों से लोग जो है वो घबरा जाते हैं कि पता नहीं क्या होगा चर्च का। लेकिन मुकाशवा की किताब में खुदा ने कहा कुछ कलीसिया जो है, जो 7 सितारे हैं, वो यीशु के हाथ में है और कोई जी उन्हें जी छीन नहीं सकता। जरा इस बारे में थोड़ा सा रोशनी डालिए कि जो हमारी कलीसियाएं हैं उनके अंदर क्या तालीम का फुकदान है, या लोग इस बात को इग्नोर कर रहे हैं? क्या वजह है इसकी? ये दो चीजें हैं पादी सर इसमें। एक तो ये है कि बाज लोगों ने इसको एक जाती बिजनेस समझ लिया हुआ इसको, कि हम्म। जी होली स्पिरिट जो है ना ये हमारे उनकी पास है, मलकियत है, उनकी मलकियत हम है। इसके ठेकेदार हैं, होली स्पिरिट चाहिए हमारे पास आओ। ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग है जो लोगों के दिलों में पाई जाती है कि जी होली स्पिरिट लेना तो फलां चर्च जाएंगे तो होली स्पिरिट मिलेगा। होली स्पिरिट जो है उसका वादा उन तमाम के साथ है जितने भी यीशु मसीह को कबूल करते हैं, उसको दिल से अपना निजात दहिंदा मान लेते हैं, उस पर ईमान ले आते हैं, उनके लिए ये गिफ्ट है। दिस इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड टू ऑल दोज हु बिलीव इन जीसस क्राइस्ट। प्रेज द आपको लॉर्ड। किसी शख्स के पास जाने की जरूरत नहीं है। यू नीड टू टर्न टू क्राइस्ट। हम क्या कर रहे हैं, हम लोगों को मसीह के पास ला रहे हैं ताकि वो ब्लेस हों, उनको बरकत मिले। और जो सबसे बड़ी बरकत है वो है खुदा का पाक रूह। दिस इज द पावर ऑफ गॉड। ये खुदा ने अपने लोगों को दिया है। जो पादी साहब आपने ये खुदा के पाक रूह से आप जो मज़ामीन लेके आते हैं, द इम्पोर्टेंस ऑफ द होली स्पिरिट इन द एंड टाइम्स। होली स्पिरिट की इंपॉर्टेंस सिर्फ एंड टाइम्स में नहीं, एंड टाइम्स में तो ऑलरेडी हम हैं। इसकी जो इंपॉर्टेंस है वो हमारी डे टू डे लाइफ में है। हम प्रीचिंग नहीं कर सकते, हम एवेंजलिज्म नहीं कर सकते, हम स्टडी नहीं दे सकते किसी को जब तक के खुदा का पाक रूह हमारी मदद ना करे। और हालेलुया। मैं आपको पादी साहब आपने बड़े मुनासिब वक्त पर यह मजमून रखा है। इन 2 weeks टाइम वी आर गोइंग टू सेलिब्रेट द डे द ऑफ पेंटिकोस्ट। पेंटिकोस्ट। जी। पेंटिकोस्ट 19 को हम सेलिब्रेट करेंगे बर्थडे ऑफ द चर्च। चर्च। जी। चर्च का बर्थडे
church was born on that day when the Holy Spirit came down. Old Testament में भी इसके बारे में पेशन गोई है. बुक ऑफ जोल चैप्टर 2 में हम पढ़ते हैं कि जब आखिर जमाना में खुदा अपने पाक रूह को सब लोगों पर, लेकिन उसके लिए ये है कि दोस्त जो वो यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा कबूल करते हैं दिल से. क्योंकि होली स्पिरिट देने का मतलब ये नहीं है कि हम लोगों को बताया मेरे पास होली स्पिरिट है, मैं कोई चीज बन गया. नो, होली स्पिरिट इज गिवन फॉर अ पर्पस. और पर्पस ये है कि हम खुदा की मर्जी को जाने, उस पर अमल करें, और उसकी मर्जी ये है कि हम बहुत सारे लोगों के लिए अपनी और दूसरों की निजात का सबब बन सकें. हालेलुया. बहुत बहुत शुक्रिया. और बहन भाई, हम आपको बताना चाहते हैं कि हमारी हमेशा ये कोशिश रही है कि हम इस माध्यम से आपके लिए ऐसे खूबसूरत मज़ामीन जो हैं वो लेकर आएं. और इन कमिंग डेज हम बात करेंगे एसेंशन पे, खुदा यीशु मसीह के आसमान पर उठाए जाने के हवाले से उसकी हमारे लिए क्या अहमियत है. एंड डेफिनेटली बिफोर द डे ऑफ पेंटिकॉस्ट हम रूह कुदस के बारे में एक बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू करेंगे. और आप ज़रूर इस बात के लिए दुआ भी करें. और भाई सब, क्या कंक्लूडिंग मैसेज जो है वो आप देना चाहते हैं पासबानों को और कलीसियाओं को इन कनेक्शन ऑफ दिस सेकंड कमिंग, और जो लोगों के अंदर एक बहुत ज्यादा खौफ पाया जा रहा है और लोग घबरा जाते हैं, बाइबल मुकद्दस की तरफ आने के बजाय लोग जो है वो न्यूज पर ज्यादा ध्यान देते हैं. मैं पिछले दिन एक बात कर रहा था भाई साहब जी के जितने भी हमारे सेकुलर चैनल, ऑफ कोर्स दैट देयर मोड ऑफ कम्युनिकेशन, कोई स्पोर्ट्स चैनल हैं, कोई न्यूज चैनल हैं, कोई ड्रामा जिनमें दिखाया जाता है, फिल्म के हैं. लेकिन मैं एक वैसी बात कर रहा था कि अगर ऐसा हो कि जितने भी ये चैनल्स हैं, न्यूज चैनल्स हैं, अगर ये स्प्रेड करना शुरू कर दें ये न्यूज कि पीस ऑलवेज कम फ्रॉम हेवन एंड लुक एट द हेवन, और आप आसमान की तरफ देखिए, आप किसी प्रेसिडेंट की तरफ ना देखिए, किसी यूनाइटेड नेशन की तरफ ना देखिए, तो मेरा ख्याल है कि दुनिया में बहुत सारे मसाइल जो हैं वो हल हो जाएंगे. और आप आज इस हवाले से अभी जी, हमारे पास मैं पारी साहब थैंक यू जी वेरी मच. आपने बड़ा अच्छा ये सवाल रखा है. तो जो पहली चीज है, खुदा के खादमों के लिए ये बेहद जरूरी है, उनको खुद इक्विप होने की जरूरत है जी. खुदा के पाकू से. नंबर वन, उसको एक्सपीरियंस करने हालेलुया, की जरूरत है प्रेज द अपनी लॉर्ड. डे टू बहुत डे खूब, लाइफ में, अपने चर्चिज में. सच और बात. फिर अपने लोगों को बताने की जरूरत है, उनको सिखाने की जरूरत है इसकी इंपॉर्टेंस के बारे में, जैसा आज हमने बात की है कि जो रूल कुदस की जो इंपॉर्टेंस है. और फिर हमें इसको हासिल करने के लिए जो सबसे जरूरी बात है वो है दुआ, प्रेयर करने की जरूरत है. खुदा से मांगे. लिखा है कि जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हैं तो तुम्हारा आसमानी बाप अपने मांगने वालों को रूल कुदस क्यों क्यों नहीं. ना देगा. जी. वो देगा. जरूरत इस बात की है कि हम मांगे. आज चर्च को किसी भी चीज से ज्यादा जरूरत है इस पावर की, द पावर ऑफ द होली स्पिरिट. ये हालेलुया. हमें दिया गया है. क्या हमारे पास है? आज हमें अपनी अपनी जिंदगियों में देखने की, जांचने की जरूरत है. अगर खुदा का पाक रूह हमारी जिंदगी में है तो क्या हमारी जिंदगी से वो फल नजर आ रहे हैं? इसके बारे में हम मजीद बात करेंगे जैसे पादी जी. साहब ने कहा आने वाले दिनों में. लेकिन आज मैं जो चीज आपको कहना चाहता हूं, आप चाहे कोई ले पर्सन है, चाहे कोई क्लर्जी है, whoever you are, we all need the power of the Holy Spirit जी. to overcome all the schemes devil is making against the church. उनको ओवरकम करने के लिए और अपने मिशन को, अपने पर्पस को जो खुदा ने हमें दिया पूरा करने के लिए, we need the power and power is available. We need to ask for it through prayer. थैंक यू. वैसे जी आप दुआ कीजिएगा और खास तौर पर आप दुआ करें हमारे अजीज भाई जनाब सुहेलदीन साहब के लिए. जी उनका उनका आंख का ऑपरेशन हुआ है और आप उनके लिए दुआ करेंगे, खुदा उनका अमल से तंदुरुस्ती बख्शे. और हमारे एक अजीज हैं, भाई हैं जो कि पाकिस्तान में उनको फॉलिस का अटैक हुआ है, वो हॉस्पिटल में है. हमीद उनका नाम है. तो क्या आप नाम है? हमीद. हमीद. और पहले क्या है जिनका आंख का? भाई सुहेलदीन. ओ भाई सुहेलदीन. ओके, हाँ अच्छा, जी, हाँ जी, सॉरी, आई वो हाँ जी. मैंने जी, सुना. अच्छा. उनके लिए आप दुआ करें. बाकी भी जो अजीज जो प्रोग्राम देख जी रहे जी हैं जी. बीमार है, तो आप उनके लिए दुआ करें. हमीद साहब के लिए जो कि हॉस्पिटल में है, उनको स्ट्रोक हुआ है, और उनसे उनके लिए आप दुआ करें. जो भी हमारे साथ सुलेमान जो बात कर रहे थे, ये उनके ताया जी हैं, तो आप उनके लिए दुआ करें कि खुदा. हमीद नाम है उनका? हमीद. जी. अच्छा. जी, हमीद खोखर. हमीद तो खोकर. और सुहेलदीन साहब के लिए. जी जी. जी जी. और हमारी बहन वीनस जो है वो पाकिस्तान गई हैं, एल्डर वीनस अल्लाह रखा, उनके सफर के लिए भी दुआ करें, खुदा उन्हें सलामती से लेकर आए. और भी जितने लोग सफर पर जाने को हैं, भाई इकबाल दास साहब गए हुए हैं साइप्रस अपने मिशन ट्रिप पर, उनके लिए भी दुआ करें, उनकी टीम के लिए.
تو آئیے ہم سب جھکیں اور دعا مانگیں۔ ہوں۔ قدوس مہربان باپ، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں، تو ہمارا آسمانی باپ ہے، ہم تیرے بچے ہیں، اور خداوند تو نے ہم سے اتنا پیار کیا کہ تو نے اپنے بیٹے یسوع کو ہماری خاطر اس دنیا میں بھیج دیا۔ اس کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی ہے، ہم نے زندگی پائی ہے، اور خداوند تو نے اپنے بچوں کو اپنے پاک روح سے ملبس کیا ہے۔ خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں۔ خداوند آج کے اس پروگرام کے لیے، اس بریک فاسٹ شو کے لیے میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ فادری صاحب کی زندگی کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں، ان کی ساری گائیڈنس کے لیے، ساری رہنمائی کے لیے خداوند، جو وہ تیرے لوگوں کی کرتے ہیں۔ اور خداوند ہم آج کے اس مضمون کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں کہ تیرے پاک روح کی آج کے دور میں، اس آخر دور میں کیا اہمیت ہے ہمارے لیے، اور کس طرح ہم تیرے پاک روح کو حاصل کریں اور اپنی زندگیوں میں اس کو استعمال کریں، تاکہ ہم تیری مرضی کو پورا کر سکیں۔ خداوند اس وقت ہم ان تمام لوگوں کو تیرے تخت کے سامنے لاتے ہیں جن کا ذکر کیا گیا، خاص طور پر بھائی سہیل دین کے لیے ہم منت کرتے ہیں۔ خداوند خدا تمام ان کے جو بھی سرجری ہوئی ہے، خداوند ان سے ان کو جلد ہیل کر دے۔ ہم اسی طرح اپنے بھائی حمید کھوکھر کے لیے دعا مانگتے ہیں، خداوند جن کو سٹروک ہوا ہے ان کے لیے خداوند کوئی ہیلنگ اور ریکوری کی دعا مانگتے ہیں۔ اسی طرح سے خداوند باقی بھی جتنے بہن بھائی اس وقت خداوند خدا بیمار ہیں، پریشان ہیں، کسی بھی مصیبت سے دوچار ہیں، سب کے لیے تیرا رحم چاہتے ہیں۔ جو کچھ بھی درخواست مناجات تیرے بچوں کے دلوں میں ہے، جو اس وقت ہم سے جڑے ہوئے ہیں اس پروگرام کے ذریعے سے، خداوند ان کی درخواستوں کو بھی تو پورا کرنا۔ خداوند ان کے جو بھی مسائل ہیں، پریشانیاں ہیں، دکھ تکلیف بیماری ہے، وہ یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ خداوند ہماری دعا ہے آج اس پروگرام کے حوالے سے خداوند خدا، کہ جو آج کلام کا بیج بویا گیا وہ 100 گنا پھل لائے خداوند خدا۔ اور ایک بار پھر بائبل ٹی وی گلوبل کے لیے، اپنے بھائی تیرے خادم ریورنڈ نوبل سیمول کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، اور جتنے بھی لوگ آج خداوند اس پروگرام میں ہیں سب کے لیے خداوند تیری ڈھیروں برکتیں چاہتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کے قادر اور جلالی نام سے یہ دعا مانگتے ہیں، آمین آمین۔ آمین۔ آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام تیرا پاک نام ہو، پاک مانا جائے، تیری تیری بادشاہی، بادشاہی، تیری مرضی تیری جیسے مرضی آسمان جیسے پر پوری آسمان پہ ہوتی ہے پوری ہوتی ہے زمین پر بھی۔ ہماری روز روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح اور ہم جس طرح غلطوں ہم کو اپنے معاف قرض دار کو کرتے ہیں، معاف ہمارے تو بھی قصور ہمارے معاف قرض کر، ہمیں آزمائش میں آزمائش پڑنے دے بلکہ برائی سے برائی بچائیں، سے بچا، کیونکہ بادشاہی بادشاہ قدرت و جلال قدرت اور چلا ہمیشہ ہمیشہ تو تک۔ تیری ہے۔ آمین۔ آمین۔ خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ کر فرمائے، خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا، اور ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، بہت کی رفاقت و شراکت آپ سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ، اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ آپ سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ آمین آمین۔ پریز دی لارڈ، تھینک یو ویری مچ بھائی صاحب جی۔ بھائی صاحب جی، جاتے سمے آپ ذرا تھوڑا سا اپنے چرچ کے بارے میں بتا دیں، اور عبادت کے وقت کے بارے میں کتنے بجے بات ہوتی ہے، تاکہ وہ لوگ جو کہ برمنگم میں ہیں، والسل میں ہیں، اور مڈ لینڈ کے ایریا میں ہیں، اگر وہ آپ سے ملنا چاہیں، چرچ میں آنا چاہیں عبادت کے لیے، تو وہاں پر آ سکیں، اور جی جی، اس کے ایڈریس کے بارے میں اور وقت کے بارے میں بتا دیجیے۔ ہاں جی، میرا تعلق وولسول سے ہے۔ یہاں پہ دو چرچز ہیں، آل سینٹس چرچز ہیں، بہت آل سینٹس ڈالسٹن، آل سینٹس موکسلی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری ایشین کانگریگیشن ہے۔ اور ایوری سنڈے 9:30 AM ہماری سروس ہوتی ہے صبح آل سینٹس ڈالسٹن میں، پھر 11 بجے آل سینٹس موکسلی میں، اور ہماری ایشین سروس جو ہے وہ 3 PM ہوتی ہے آل سینٹس ڈالسٹن میں، لاسٹ سنڈے آف دا منتھ۔ تو اگر مزید آپ معلومات چاہتے ہیں تو پادری صاحب سے آپ نمبر لے سکتے ہیں، اینڈ وی کین ٹاک۔ تھینک یو، تھینک یو جی۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اپنی کلیسیا کے حوالے سے کہ ہیسٹن ایشین یونائٹڈ ریفارم چرچ میں ہم صبح 10:30 بجے انگلش میں بات کرتے ہیں، اور پھر 2 بجے اردو ہندی میں بات ہوتی ہے، اور ایڈریس ہے 309 وکٹریج فارم روڈ، ہیسٹن TW50DR۔ اور کل یعنی سیٹرڈے کو 3 بجے سینٹ جانس میتھوڈسٹ چرچ لوچن میں بات ہوگی، پاک شاہ کی رسم بھی ادا کی جائے گی، اور سنڈے کو بھی پاک شاہ ہوگی۔ فرسٹ جو سنڈے ہوتا ہے اس میں ہم پاک شاہ جو ہے سیلیبریٹ کرتے ہیں، تو آپ آئیے اور ہمیں جوائن کیجیے لوٹن میں 3 بجے، اور ہیسٹن میں یعنی ہنسلو میں لندن میں جو بات ہوتی ہے وہ صبح 10:30 بجے انگلش میں اور 2 بجے اردو ہندی میں۔ خوش رہیں اور خوش رکھیں۔ منڈے کو ہم صبح پھر آپ کے ساتھ ہوں گے، اور یہ جو سروسز میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ بھی لائیو براڈ کاسٹ ہوں گی، اور صبح آپ سے ملاقات ہوگی بریک فاسٹ شو میں۔ تب تک کے لیے مجھے اور خدا کے خادم پادری گلبرٹ صاحب کو اجازت دیجیے۔ خدا آپ کے ساتھ ہو، خوش رہیں اور خوش رکھیں۔ گاڈ بلیس یو، تھینک یو۔ گاڈ بلیس۔